मिडल ईस्ट में भी कुछ दिलचस्प एक्टिविटी हो रही है जिसमें इसराइल की जानिब से अपनी कार्रवाइयों में इजाफा करते हुए यमन में अटैक किया गया है और वहाँ हलाकतों की इतलात आ रही हैं। एक अहम शख्सियत हूती वज़ीर आज़म, उनकी हलाकत के हवाले से भी खबर सामने आई है जिसकी तस्दीक होना भी बाकी है, लेकिन कुछ ज़राए इसकी बाकायदा तस्दीक कर भी रहे हैं। तुर्की की जानिब से मुकम्मल बॉयकॉट कर दिया गया है, एयर स्पेस बंद कर दी गई है, इसराइल के साथ ताल्लुकात मुनक़ता कर दिए गए हैं। ये अपनी जगह पर एक अहम डेवलपमेंट है। मीनवाइल हमारे वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार साहब भी आज टीवी स्क्रीन्स पर नमूदार हुए। उन्होंने सारी जितनी एक्टिविटी, ग्लोबल एक्टिविटी है, उसके ऊपर अपनी राय का इजहार किया और उसमें पाकिस्तान के किरदार का तस्करा भी किया। मीनवाइल उन्होंने ये भी बताया कि चाइना खित्ते में क्या किरदार अदा कर रहा है और अफ़गानिस्तान के साथ जो मामलात हैं वो किस नहज पे जा रहे हैं। सेठ साहब, अफ़गानिस्तान के साथ मामलात की जब भी बात आती है तो देरीना मामलात हैं और डीप रूटेड हैं, जिनको हल करने की हर हुकूमत ने कोशिश की, लेकिन कहीं ना कहीं बिगाड़ रहा, ट्रस्ट डेफिसिट रहा। तो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के तौर पे अभी हाल ही में हमने एक मीटिंग देखी जिसमें पाकिस्तान और अफगानिस्तान अकेले नहीं थे, बल्कि उसमें चाइना का भी किरदार सामने आया और आपका एनालिसिस ये बता रहा था कि पाकिस्तान और चाइना दोनों के तहफ़्फ़ुज़ात मुझे से अफगानिस्तान हुकूमत को आगाह कर दिया गया है। तो उस पर कॉपरेशन की उम्मीद थी और यूँ लग रहा था कि बर्फ़ अब पिघलेगी और अफगान हुकूमत इन कंसर्न्स को सीरियस लेगी। लेकिन अफगानिस्तान के दो सूबों में दो ड्रोन्स अटैक होते हैं जिनमें हलाकतों की तलाश सामने आती है और अफगानिस्तान की तरफ से इस पर सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए पाकिस्तानी सफ़ीर को तलब करके कहा जाता है कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। तो हम तो समझ रहे थे कि अब दोनों तरफ से रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया जाएगा और बात जो है नॉर्मलाइजेशन की तरफ जाएगी, लेकिन इस नौयत के वाक़े के बाद क्या असरात समझते हैं आप खित्ते पर? जी आशा, आप सही कह रही हैं कि तवक्को तो यही थी कि चाइना, पाकिस्तान और अफगानिस्तान मिल के अब अपने मसाइल हल करेंगे। और पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है कि अफगानिस्तान की सरजमीन से TTP और BLA दोनों की तरफ से हमले हो रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर और बहुत कैजुअल्टीज हो रही हैं हमारे यहाँ। तो अब ये जो लेटेस्ट पोजीशन है कि पाकिस्तान की तरफ से कुछ ड्रोन अटैक्स हुए हैं TTP के कुछ अड्डों के ऊपर, जिसमें उनके कुछ लोग मारे गए, और अफगानिस्तान की हुकूमत ने बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल इख्तियार किया और धमकी भी दी है कि हम भी, हमारी तरफ से भी फिर कार्रवाई हो सकती है। अच्छा, अब सिचुएशन ये है कि आपको याद होगा कि ईरान की तरफ से बमबारी हुई थी पाकिस्तान इलाकों के जी, जबकि कुछ बलोच इंसर्जेंट ग्रुप्स ने ईरान के अंदर घुस के और उनके कोई सीनियर पुलिस ऑफिसर्स या रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के लोगों को मारा था। ये वो बलोच इंसर्जेंट्स हैं जो कि ईरान के खिलाफ अलहदगी पसंद तहरीक चला रहे हैं और ईरान को शक है कि इसके पीछे अमेरिका का हाथ है और ये पाकिस्तान के इलाकों में बैठे हुए हैं और यहाँ से जाके अटैक करते हैं। उसके बाद फिर आपको याद होगा कि पाकिस्तान ने एक रिटेलिएटरी स्ट्राइक की थी कि आप कौन होते हैं हमारे इलाके के ऊपर हमला करने के लिए, और पाकिस्तान के जेट से भी जाके बम्बार्डमेंट की थी ईरान के एरियाज में जहां पाकिस्तान का ख्याल था इंडियन और पाकिस्तानी BLA के लोग छुपे हुए हैं और वहां से वो अटैक्स कर रहे हैं। आपको याद होगा जब इंडिया का एक स्पाई गुलभूषण यादव को अरेस्ट किया था तो वो यही पता चला था कि वो ईरान में बेस्ड था और उन्हीं इलाकों में वो आया था क्रॉस करके पाकिस्तान के BLA के साथ रब्ता करने के लिए एंड सो ऑन। तो ये तो ईरान ने हमारे पे अटैक किया, हमने ईरान पे काउंटर अटैक किया। उससे पहले आपको याद होगा कि इंडिया ने हमारे पे अटैक किया था, स्ट्रेटेजिक स्ट्राइक्स की थी और फिर हमने जाके कार्रवाई कर दी थी। मगर ये जो टिट फॉर टैट होता है ना, कि वो आए उन्हें करके चले गए और हमने करके चले गए, इसके साथ जो नॉर्मल रिलेशनशिप है ना वो वैसी की वैसी चलती रहती है, उससे कोई ज्यादा दरार नहीं आती। हमारी ईरान के साथ रिलेशनशिप खराब नहीं हुई, उसके बाद ठीक ही रही। इसी तरीके के साथ मैं ये समझता हूँ कि और जब इंडिया ने वो किया था तो हमने कर दिया, उसके बाद कोई उससे काम खराब नहीं हुआ, काम वैसे ही चलता रहा। वो बाद की बात है कि ये इस दफा पहलगाम के बाद कुछ और मसला बन गया, मगर उस वक्त से वो नॉर्मल रूटीन थी। अच्छा, पुराने जमाने में ये रूटीन होती थी कि आप लाइन ऑफ कंट्रोल करके तो अंदर जाके ठक ठुक करके आ जाते थे, तो दूसरी साइड भी आ जाती थी, वो ठक ठक करके, और फिर थोड़ी बहुत आर्टिलरी फायरिंग होती रहती थी लाइन ऑफ कंट्रोल। तो ये दिस इज एन एक्सटेंशन ऑफ दैट कि गए आए और थोड़ा बहुत चलता रहा। और वैसे नॉर्मल रिलेशनशिप, तजारत है स्पेशली, वो और डिप्लोमेसी पूरे चलाते रहे। अच्छा, अब अफगानिस्तान के साथ भी मेरा ख्याल है इसी किस्म की अब सिचुएशन है कि अफगानिस्तान की गवर्नमेंट, उसको एहसास हो गया है
کہ ٹی ٹی پی اور بی ایل اے جو ہیں یہ پاکستان کو بہت تنگ کر رہے ہیں، اور اس میں چائنا کے جو انٹرسٹ ہیں وہ بھی خراب ہو رہے ہیں، کیونکہ چائنا کے بھی بیسکلی جو اٹیک ہو رہی ہے پاکستان کے اوپر وہ سی پیک کے خلاف اٹیک ہے، تو اسی لیے چائنیز گاٹ انوالوڈ. انڈیا بھی نہیں چاہتا سی پیک چلے، اور ظاہر ہے بی ایل اے کو بھی اس بات کا احساس ہے کہ اگر چائنیز انٹرسٹ بلوچستان میں زیادہ ہیں، گوادر میں ہیں، پھر ادر انٹرسٹ ہیں. اب وہ جو ہائی وے بننی ہے فرام بلوچستان ٹو افغانستان اینڈ دین فردر اپ ٹو سینٹرل ایشیا، تو اس لیے ڈائریکٹ اٹیک پاکستان پہ، اور انڈائریکٹ جو ہے دیٹ از آن چائنا. اور انڈائریکٹ چائنا کے اوپر جو ہے وہ اوبیسلی کہیں نہ کہیں ادھر ادھر سے سی آئی اے کا ہاتھ بھی ہوتا ہے، ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی. اچھا، تو اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پاکستان نے اٹیک کی ہے آن ٹی ٹی پی ہائیڈ آؤٹس، اس کے ساتھ کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا کے اندر افغانستان کے ساتھ. انہیں بتا دیا گیا تھا پہلے کہ ہم ایکشن لیں گے اگر ہمارے خلاف یہ کاروائی رہی. اور میرا خیال ہے اسیسمنٹ ہے میری کہ افغانستان نے کہا ہوگا دیکھیے اگر آپ ایسا کام کریں گے تو ظاہر ہے ہم تو آپ کو روک نہیں سکتے، ہمارے پاس تو کوئی ایئر فورس نہیں ہے، نہ ہی ہم آپ کے ساتھ جنگ کریں گے جی. اور ہمیں بھی تکلیف ہے کہ یہ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور کسی وقت بھی ہمارے خلاف بھی اپنی گنز کھول سکتے ہیں. تو ہمیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ روک سکتے ہیں تو روک لیں، مگر یہ ہے کہ جب آپ کریں گے ایسی چیز تو ہم آپ کو کنڈیم کریں گے. وی ڈیفینیٹلی، ادروائز تو ہماری سوورنٹی کی بات بن جاتی ہے نا کہ آپ چپ کر کے بیٹھے تھے، تو ہم تو کنڈیم کریں گے. اچھا، تو اگر آپ نے کرنا ہوا کچھ تو کر لیجئے گا. دیکھیے کہ سویلینز کے اوپر زیادہ اٹیک نہیں ہونی چاہیے. آپ اگر اپنے جو لائبلٹیز ہیں ان کے اوپر اگر آپ کرنا چاہیں تو وی آر ناٹ گوئنگ ٹو، وی کانٹ اسٹاپ یو، اینڈ ہم کنڈیم تو کریں گے. تو میرا خیال ہے ہمیں تھوڑی بہت انڈیکیشن یہ تھی کہ ہم کر سکتے ہیں ایسی چیز، پرووائڈیڈ زیادہ پرولونگ نہ ہو اور سارا وقت نہ ہوتی رہے. تو ٹائم ٹو ٹائم اگر ہمارا خیال ہے کہ کوئی آپ کو ہائی ویلیو ٹارگیٹس ملتے ہیں تو کر لیں آپ. اور یہ بڑے طریقے سے یہ بات کہی جاتی ہے، یہ نہیں کہا جاتا کر لو جی کوئی گل نہیں، یہ بڑے اشارے ہوتے ہیں کہ دونوں طرف سے، اور سمجھ آ جاتی ہے کہ اس کے بعد اگر ہم کریں گے تو کیا ہوگا اور کیا نہیں ہوگا. تو میرا یہ ہاں انٹیلیجنس شیئرنگ، ٹی ٹی اے تو آپ کو کوئی انٹیلیجنس شیئرنگ نہیں کرے گی، مگر کم از کم یہ ہے کہ وہ کوئی آپ کے خلاف کوئی لمبی چوڑی مہم نہیں چلائیں گے، کنڈیم کر کے فارغ ہو جائیں گے، دیٹ سارٹ آف تھنگ. اچھا، اب سچویشن یہ ہے کہ میرا خیال ہے جو مین ایشو یہ ہے کہ اس کے ساتھ کیا افغانستان کے ساتھ تعلقات خراب ہو جائیں گے؟ نہیں. میرا خیال کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ آگے سے پاکستان اٹیک نہیں کرے گا جہاں ہائی ویلیو ٹارگیٹس ملیں گے؟ نہیں، اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے. تو میرا خیال ہے حسب معمول پاکستان نے ایک دفعہ نہیں کافی دفعہ یہ بات اب کہہ چکا ہے، اسپیشلی انڈر دا نیو ریجیم، کہ اگر پاکستان کو جو اٹیک کریں گے وی ول ریٹیلیٹ، اور اگر ہمیں ضرورت پڑی تو ہم گھس کے ٹھوکیں گے. یہ بات تو اب واضح ہو چکی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اسی پالیسی کے تحت یہ ہوا ہے اور آگے بھی ہوگا. جتنے زیادہ اٹیکس ہوں گے فرام ٹی ٹی پی یا فرام بی ایل اے، تو آئی تھنک ہماری طرف ایک اسٹریٹجک فیصلہ ہو گیا ہے کہ ہم جا کے گھس کے ٹھوکیں گے. سو آئی تھنک یہ اس قسم کی اب سچویشن ہے. مگر میرا نہیں خیال اس کے ساتھ افغانستان کے ساتھ کوئی لانگ ٹرم ریلیشنز جو ہے وہ خراب ہو جائیں گے یا بات چیت بند ہو جائے گی، یا جو اس وقت جو ایک اٹیمپٹ کی جا رہی ہے کہ تھوڑے سے آگے بڑھا جائے ڈپلومیٹکلی، تاکہ اگلے 6 ماہ کے اندر معاملے حل ہوں تو ریکگنیشن کی طرف بھی بات چلے. تو میرا خیال ہے وہ اپنی طرف چلے گا، یہ بھی چلے گا ساتھ. اور چائنا پاکستان افغانستان کا جو فورم بنا ہے یہ ایکٹیو ہی رہے گا. اور اس میں آج اسحاق ڈار صاحب نے بتایا کہ ہم نے افغانستان سے یہ کہا تھا یا تو ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کریں یا ہمارے حوالے کریں، تو یہ دونوں چیزیں تو شاید افغان حکومت کو نقصان دیں گی. مین وائل وزارت خارجہ، پاکستانی وزارت خارجہ نے اس پر کوئی تبصرہ نہیں کیا، بس اتنا کہا ہے کہ ہم اپنے شہریوں کی دہشت گردوں سے حفاظت کے لیے اس طرح کی کارروائیاں کریں گے یا کر سکتے ہیں یا کی ہیں. تو وہی بات ہے جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک فیصلہ ہو چکا ہے، پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اگر افغانستان کی طرف سے حملے ہوں گے تو ویل گو ان، ہم ٹھوکیں گے جا کے، اور یہ افغانستان کو بتا دیا گیا ہے. اب افغانستان نے ظاہر کہا ہوگا کہ آپ یہ مت کریں، ہم کنڈیم کریں گے، یہ ہے وہ تو کہیں گے، بٹ آئی تھنک انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ یہ ول کیری آن. اور میرا جو ریئل ایشو ہے وہ یہ ہے، میرا نہیں خیال اس کے ساتھ آپ کی کٹی ہو جائے گی افغانستان کے ساتھ، یا وہ افغانستان جو ہے وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ مل کے
TTA اور TTP مل کے آپ کے اوپر کو حملہ کر دیں گے. I don't think that's going to happen. پاک افغان تعلقات کس نہج پہ جا سکتے ہیں یہ تو ہم نے جانا.